सूबों के साथ फिर हमने मुशावरत भी की और उस मुशावरत के बाद वज़ीर आज़म से मंजूरी लेकर हमने कुछ फ़ैसले किए हैं जिनकी मदद से हमारी उम्मीद ये है कि वबा का जिस तेज़ी से फैलाव हो रहा है उसको कदरे बेहतरी उसके अंदर आएगी और उम्मीद है कि उसके बाद वबा के फैलाव के अंदर हमें कमी नज़र आए। जैसा कि हम पहले भी करते रहे हैं, आपने ये देखा है कि पहली, दूसरी, तीसरी लहर के अंदर हम बड़े टारगेटेड तरीके से फैसले करते हैं और फैसले भी हम बतदरीज करते हैं ताकि क्योंकि हमें इस बात की बड़ी शदीद एहसास है कि ये जो हम फैसले करते हैं जिससे बंदिशें लगती हैं उससे एक आम आदमी की ज़िंदगी के ऊपर खुसूसी तौर पे हमारे कमज़ोर तबके के ऊपर बहुत असर पड़ता है। इसलिए कई लोग हमसे पूछते हैं कि जी आप तीन तीन मरहले के अंदर क्यों किया जी, पहली दफ़ा में आपने जाके सारा क्यों नहीं कर दिया। वो इसलिए कि सिर्फ हमने लोगों की सेहत की हिफाजत नहीं करनी, हमने जो हमारे मुल्क का एक बहुत बड़ा तबका है जो दिहाड़ीदार है, जिसके पास उसके पास वसाइल नहीं हैं कि वो चाहे काम करे ना करे तो उसकी ज़िंदगी चलती रहती है जिस तरह साहिब सरबत लोगों की चलती है, इसलिए बहुत सोच समझ के फैसले करते हैं। और ये पहले दिन जो वज़ीर आज़म का फैसला था कि हमने सब कुछ बंद करके वबा का मुकाबला नहीं करना, हमने लोगों की सेहत की हिफाजत भी करनी है और साथ साथ हमने लोगों के रोज़गार की हिफाजत भी करनी है। तो इसलिए वो पूरी एक स्ट्रैटेजी बनाएगी, एक हिकमत अमली बनी स्मार्ट लॉकडाउन की और टारगेटेड जो है तरीके से हम फैसले करते रहें। इसी तर्ज अमल के ऊपर एक कामयाब पॉलिसी जो रही है जिसने तीन पहली जो लहर हैं उसके अंदर कामयाबी से दिफा किया है, उसी को फॉलो करते हुए इस दफ़ा भी हमने कुछ फैसले किए हैं। अगर आप वबा के फैलाव को देखें, पिछले एक हफ्ते के अंदर बड़ी तेज़ी से आपको इजाफा होता हुआ नज़र आया है। हमारे जो केसेस हैं, पॉजिटिव केसेस, मस्बत केसेस जो हैं वो भी उनकी तादाद बढ़ी है, मस्बत केसेस की शरह की तादाद भी बढ़ी है और इसके साथ साथ हमारे हस्पतालों में जो मरीज़ आ रहे हैं उनकी तादाद में एक तेज़ी से इजाफा हुआ है और जो मरीज़ ऑक्सीजन के ऊपर हैं हस्पताल के अंदर, जो भी मैं आपको जिन बंदिशों की तरफ हम जा रहे हैं, वो जो शहर हैं जहां पर इनका इत्तलाक होगा में पिंडी, लाहौर, फैसलाबाद और मुल्तान जो हैं, ये पंजाब चार हमारे शहर हैं जी। खैबर पख्तूनख्वा में पेशावर और एबटाबाद हैं। कराची और हैदराबाद में पहले, इससे पहले जो सिंध हुकूमत ने नोटिफिकेशन लगाया हुआ है 8 तारीख तक वो है, लेकिन उसके बाद अगर उसके बाद वो बंदिशें कम होती हैं तो इस सतह के ऊपर जो अभी जिसका मैं ऐलान करूंगा कम से कम यहाँ पर कराची और हैदराबाद में भी ये लागू रहेगा। इस्लामाबाद के ऊपर इनको लागू किया जा रहा है। आज़ाद कश्मीर के अंदर मुजफ्फराबाद और मीरपुर और गिलगित बल्तिस्तान के अंदर गिलगित और स्कर्दू के शहर के अंदर इन बंदिशों की को लागू किया जाएगा। ये शुरू होंगी जी 3 अगस्त से, यानी कल से इनका इतलाक होगा और 31 अगस्त तक ये चलेंगे। फैसले क्या हैं जी, मार्केट की टाइमिंग जो है, जो अभी 10 बजे तक इजाज़त जिनकी दी गई थी उसको वापस 8 बजे तक रहा है। एक दिन की छुट्टी थी हफ्ते के अंदर जिसको सेफ डे भी कहते हैं, उसको बढ़ाकर दोबारा से 2 दिन हफ्ते में किया जा रहा है। कौन से 2 दिन होंगे ये सूबे के पास हम इख्तियार छोड़ेंगे कि वो फैसला करें कि कौन से 2 दिन ये करना चाहते हैं। बदकिस्मती से जो हमने इजाज़त दी थी इंडोर डाइनिंग की और हमने कहा था कि ये वैक्सीनेशन सिर्फ जिनकी हुई भी है उसका बिल्कुल भी इतलाक, बहुत ज़्यादा उसकी कमज़ोर कंप्लायंस हो रही थी, उसके ऊपर अमल दरामद जो है वो बहुत कमज़ोर था और हमारी इंतज़ामिया भी जो कह रही थी कि ये हर जगह जाकर और हर रेस्टोरेंट के अंदर जाकर ये मुमकिन नहीं है कि ये चेक किया जाए कि वाकई सिर्फ वैक्सीनेशन वालों को लाने दिया जा रहा है या नहीं, तो इसलिए इंडोर डाइनिंग जो है उसको बंद किया जा रहा है जी। आउटडोर डाइनिंग जारी रहेगी, बाहर बैठ के खाना जो है वो जारी जाएगा। सिर्फ टाइम में तब्दीली, वक्त में तब्दीली है कि 12 बजे के बजाय ये 10 बजे तक किया जा रहा है और टेक अवे जो है वो तो 24 घंटे वो और होम डिलीवरी जो है वो चलती रहेगी। शादियों के ऊपर जी सेम वही था, इसके ऊपर भी ये कहा गया था कि सिर्फ अगर वैक्सीनेशन हुई हुई है तो आप जा सकते हैं। वहां पर भी हमने ये देखा कि उसका इत्तला बिल्कुल भी 9 बाकी वज़ीर असद उमर कोरोना की सूरत हाल पर इस वक्त मीडिया ब्रीफिंग दे रहे हैं।
جو شادیاں ہیں وہ 400 کی جو پہلے سے حد متعین ہے اسی کے ساتھ جاری رہے گا۔ اور ہر اجتماع اس میں 400 کی جو پابندی لگائی گئی تھی وہ 400 لوگوں کی پابندی چلے گی، اور کوئی بھی اجتماع جو ہیں اس کے اوپر پابندی لگائی جا رہی ہے۔ آفس میں جو پہلے ہم نے کیا تھا 50%، کافی عرصے تک یہ چلا کہ دفتر میں 50% اٹینڈنس ہوگی، باقی 50% ورک فرام ہوم کا ہوگا، تو وہی 50% کی پالیسی دوبارہ سے لاگو کی جا رہی ہے۔ پبلک ٹرانسپورٹ کے اندر 70% کیپیسٹی کے اوپر پبلک ٹرانسپورٹ جو ہے اس کو آپریٹ کرنے کی اجازت تھی، اس کو کم کر کے 50% پہ کیا جا رہا ہے۔ اور یہ جو انٹرسٹی جو وفاقی وزیر اسد عمر اس وقت اسلام آباد میں کورونا کی صورتحال کے حوالے سے میڈیا بریفنگ دے رہے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ وزیر اعظم سے منظوری لے کر کچھ فیصلے کیے ہیں۔ اسپتالوں میں مریضوں کی تعداد میں اضافہ ہو رہا ہے۔ ملک میں کورونا کا پھیلاؤ تیزی سے پھیل رہا ہے۔ عوام کی صحت کے ساتھ ساتھ ان کے روزگار کی حفاظت بھی کرنے ہیں۔ جو فیصلے کیے گئے ہیں وزیر اعظم سے منظوری کے بعد، ان میں مارکیٹس کے اوقات کار رات 10 بجے کے بجائے رات 8 بجے تک کر دیے گئے ہیں۔ انڈور ڈائننگ کی اجازت واپس لے لی گئی ہے اور انڈور کی بجائے آؤٹ ڈور ڈائننگ کی اجازت ہوگی، لیکن اس کے اوقات کار بھی تبدیل کیے گئے ہیں۔ رات 12 بجے کی بجائے رات 10 بجے تک آؤٹ ڈور ڈائننگ کی اجازت دی گئی ہے، اور اس کے علاوہ پبلک ٹرانسپورٹ کے حوالے سے بھی کچھ رولز وضع کیے گئے ہیں۔ معاون خصوصی اس وقت وفاقی وزیر اسد عمر کورونا کی صورتحال پر میڈیا کو بریف کر رہے ہیں، اور انہوں نے کہا کہ مارکیٹس کے اوقات رات 10 سے کم کر کے رات 8 بجے تک کر دیے گئے ہیں۔ انڈور ڈائننگ بند کرنے کا فیصلہ کر دیا گیا ہے۔ ٹیک اوے کی سہولت 24 گھنٹے دستیاب ہوگی۔ جو لوگ براہ راست جو اثر انداز ہوں گے ان کے لیے مشکلات بھی پیدا ہوتی ہیں، لیکن ہمیں مجموعی بہتری دیکھنی پڑتی ہے، اور مجموعی طور پہ ہمیں 22 کروڑ لوگوں کی حفاظت کرنی ہے، اور اس میں اگر کچھ مشکلات پیدا ہوتی ہیں ایک وفاقی وزیر اسد عمر اس وقت کورونا کی صورتحال پر بریفنگ دے رہے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ وزیر اعظم سے منظوری لے کر کچھ فیصلے کیے گئے ہیں، اور ان پر عوام کو عمل درآمد کرنا بے حد ضروری ہے، کیونکہ ملک میں کورونا کا پھیلاؤ دن بدن بڑھتا جا رہا ہے، اس میں اضافہ دیکھنے میں آ رہا ہے۔ عوام کی صحت کے ساتھ ساتھ ان کے روزگار کی حفاظت بھی یقینی بنانا حکومت کا کام ہے۔ انہوں نے کہا کہ اسپتالوں میں مریضوں کی تعداد میں آئے دن اضافہ ہوتا جا رہا ہے۔ اگر بر وقت احتیاط نہ کی گئی اور ان اقدامات پر عمل نہ کیا گیا تو صورتحال تشویشناک ہو سکتی ہے، اسپتالوں پر بوجھ بڑھ سکتا ہے۔ وزیر اعظم سے منظوری لے کر جو فیصلے کیے گئے ہیں ان میں مارکیٹس کے اوقات تبدیل کیے گئے ہیں۔ پہلے رات 10 بجے کی اجازت تھی جو کہ 8 بجے کر دیا ہے۔ ہمارے ملک کے اندر ایک تعداد کے اندر ویکسینیشن، اور خاص طور پہ ان بڑے شہروں کے اندر ویکسینیشن کی تعداد بڑھتی چلی جائے گی، تو اس کے بعد ان پابندیوں کی ضرورت بھی جو ہے وہ بتدریج کم ہوتی جائے گی۔ اس لیے ایک دفعہ پھر میں آپ سے صدا کروں گا کہ جلد سے جلد آپ جا کر ویکسین لگائیں، اور میں یہ بھی آپ سے ریکویسٹ کروں گا کہ جنہوں نے پہلی ڈوز لگا لی ہے، ایک دفعہ ویکسین کی خوراک لگا لی ہے اور ان کو اب دوسری خوراک لگانی ہے، تو جب آپ کے پاس میسج آئے اور جب آپ کی ویکسین کا وقت آ جائے تو ضرور وقت پر جا کے، مقررہ وقت پر جا کے ویکسین ضرور لگوائیے۔ جو جتنے بھی اعداد و شمار ہمارے پاس آئے ہیں اس سے یہ نظر آتا ہے کہ اگر آپ نے ویکسین نہیں لگائی بھی تو اس کی بنسبت اگر آپ ایک ڈوز بھی لگواتے ہیں تو آپ کی حفاظت جو ہے وہ بہتر ہو جاتی ہے، لیکن اگر آپ کے بعد دوسری ڈوز لگاتے ہیں تو اس سے مزید اور بہتر ہو جاتی ہے، اور تقریباً ڈاکٹر فیصل سلطان آج صبح جو ہمیں میٹنگ میں بتا رہے تھے وہ تقریباً 3 گنا بہتری ہو جاتی ہے اگر آپ پہلی ڈوز لگاتے ہیں، اور اس سے مزید 3 گنا بہتری ہو جاتی ہے جب آپ دوسری ڈوز لگاتے ہیں۔ تو وقت کے اوپر دوسری ڈوز جا کے ضرور لگائیے۔ اسی کے ساتھ ہم اجازت لیں گے، ہم صرف اس بات کے اوپر کہ ہم آپ کو پتہ ہے روزانہ ملتے ہیں، ہفتہ ہو اتوار ہو میٹنگز ہماری ہوتی ہیں، صورتحال کو دیکھتے رہیں گے، اور اگر مزید اقدامات اٹھانے کی ضرورت پڑی تو پھر وہ اقدام بھی اٹھائے جائیں گے۔ بہت بہت شکریہ۔